अस्सलाम वालेकुम दोस्तों सदकाए फित्र किस तरीके से निकालना है, कितना हमें देना है और किस वक्त में निकालना है, यानी कि ईद की नमाज से पहले निकालना है या फिर रमजानों में किसी भी वक्त निकाल सकते हैं, या फिर अगर हम अपने देश से बाहर हैं तो हम सदकाए फित्र किस तरीके से अदा करेंगे। अगर हम देश से बाहर हैं तो क्या हम अपने देश में सदकाए फित्र अदा कर सकते हैं, यानी कि कुछ पैसा भिजवा सकते हैं। सदकाए फित्र कौन लोग दे सकते हैं? जिन्होंने रोजे रखे हैं, जिन्होंने तराबियां नहीं पढ़ी हैं, जिन्होंने रोजे नहीं रखे हैं, क्या वो सदकाए फित्र अदा कर सकते हैं? तो आज की वीडियो में जानते हैं। हर एक सवाल आपको सदकाए फित्र से जुड़ा हुआ इस वीडियो में मिल जाएगा। अगर आपने इस वीडियो को मुकम्मल देख लिया तो आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि सदकाए फित्र होता क्या है और कैसे करके देना होता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सदका फितर 2025 में एक शख्स पर कितना सदका फितर अदा करना वाजिब है? अगर रकम के एतबार से अदा करना चाहें तो कितने पैसे एक सदका फितर के बनते हैं? अगर अजनास के एतबार से अदा करना चाहें तो कितनी मिकदार एक सदका फितर की बनती है? सदका फितर किन लोगों पर अदा करना वाजिब है? सदका फितर हम किन लोगों को दे सकते हैं? सदका फितर किस वक़्त देना ये अफजल है? जिन लोगों ने रमज़ान के रोज़े नहीं रखे, तरावी नहीं पढ़ी, क्या उन पर भी सदका फितर अदा करना वाजिब है? जो लोग आउट ऑफ कंट्री रहते हैं वो सदका फितर कैसे अदा करेंगे? ये वो तमाम मसाइल हैं जो आज किसी एक ही वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। मुझे उम्मीद है अगर आप ये वीडियो मुकम्मल देख लेते हैं तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इस वीडियो को देखने के बाद सदका फितर के मुतालिक आपके माइंड में किसी किस्म का कोई सवाल बाकी नहीं रहेगा। मैं बिल्कुल सिंपल वे में आपको समझाने की कोशिश करूंगा। हदीस पाक का मफ़हूम है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सदका फितर अदा ना करने वाले के रोज़े ज़मीन और आसमान के दरमियान मुअल्लक रहते हैं। इसलिए सदका फितर हमें ज़रूर अदा करना चाहिए। सदका फितर किन लोगों पर अदा करना वाजिब है? तो बिल्कुल आसान अंदाज में इसका जवाब मैं देता हूँ। लेकिन सदका फितर हर उस आज़ाद मुसलमान पर अदा करना वाजिब है जो मालिक निसाब है। दूसरा सवाल कि सदका फितर हम किन लोगों को दे सकते हैं? कौन लोग हैं जिनको हम सदका फितर दें तो हमारा सदका फितर अदा हो जाएगा? लेकिन जिनको हम ज़कात दे सकते हैं ना, जो मुस्तहिक ज़कात हैं, जिनको ज़कात दी जा सकती है, उन्हें हम सदका फितर भी दे सकते हैं। लेकिन अगर किसी को ज़कात देना जायज़ नहीं है, वो मुस्तहिक ज़कात नहीं था, हमने उसे सदका फितर दे दिया तो हमारा सदका फितर अदा नहीं होगा। तो इस चीज़ का ख्याल किया जाए कि जो मुस्तहिक ज़कात हैं उनको ही सदका फितर दिया जाए, ये हमारा सदका फितर अदा होगा। तीसरा सवाल ये है कि सदका फितर किस वक़्त देना चाहिए? किस वक़्त देना अफजल है? देखिए, सदका फितर ईद की सुबह ईदगाह जाने से पहले, ईदगाह जाते हुए नमाज ईद से पहले अदा करना ये अफजल है। ईद की सुबह सादे के बाद ईदगाह जाते हुए ईद नमाज पढ़ने से पहले सदका फितर अदा करना ये अफजल है। लेकिन इससे पहले भी अगर कोई दे देता है, यानी रमज़ान में दे देता है, रमज़ान से पहले दे देता है, तो सदका फितर अदा हो जाएगा। लेकिन अफजल है कि ईद की सुबह ईदगाह जाते हुए ईद नमाज से पहले पहले हम सदका फितर अदा करें। एक सवाल ये है कि जिन लोगों ने रमज़ान के रोज़े नहीं रखे, तरावी नहीं पढ़ी, क्या उन पर भी सदका फितर अदा करना वाजिब है? तो जवाब इसका ये है कि सदका फितर के वाजिब होने के लिए रोज़ा रखना शर्त नहीं है। अगर किसी ने रोज़े नहीं रखे, वो किसी भी वजह से किसी औज़र की बिना पर, यानी वो मुसाफिर था या फिर मर्ज़ था उसे, या फिर जो है वो बुढ़ापे की वजह से नहीं रख पाया, या बग़ैर किसी शरई उज़र के माज़अल्लाह उसने रमज़ान के रोज़े तर्क कर दिए, रोज़े नहीं रखे, तो जब भी उसके ऊपर सदका फितर अदा करना वाजिब है, वो शख्स सदका फितर अदा करेगा। अब सवाल ये है कि सदका फितर की शरई मिक़दार क्या है? अगर अजनास के एतबार से देना चाहें तो कितनी मिक़दार है इसकी? अगर रकम के एतबार से देना चाहें तो एक सदका फितर 2025 में कितनी रकम बनती है? तो सबसे पहले इसकी शरई मिक़दार क्या है ये जान लीजिए। अगर कोई गंदम, जौ, खजूर या किशमिश के एतबार से सदका फितर अदा करना चाहता है तो इसकी शरई मिक़दार क्या है, उसके बाद फिर मैं जो मोहतात अंदाज में 2025 में अहले सुन्नत की तरफ से जो है सदका फितर की रकम बयान की गई है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा।
صدقہ فطر کی شرعی مقدار گندم یا اس کا آٹا یہ نصف سا، یعنی اگر کلو کے اعتبار سے دیکھیں نصف سا جو ہے یہ 1 کلو 920 گرام بنتا ہے، یعنی 2 کلو سے 2 کg سے 80 گرام کم گندم یا اس کا آٹا، محتاط انداز میں آپ 2 کلو لگا لیں، 2 کلو جو ہے گندم یا اس کا آٹا یہ ایک صدقہ فطر بنتا ہے۔ اسی طرح نمبر 2 پر کھجور، کشمش اور جو، اگر اس اعتبار سے دینا چاہے تو پھر ایک پورا سا، یہ اگر کلو کے اعتبار سے دیکھیں تو پھر 3 کلو 840 گرام بنتا ہے، یعنی 4 کلو سے 4 kg سے 160 گرام کم، محتاط انداز میں آپ 4 kg لگا لیں۔ اگر کھجور کے اعتبار سے دینا چاہتے ہیں، کشمش کے اعتبار سے یا پھر جو کے اعتبار سے، تو ان کی شرعی مقدار ایک صدقہ فطر کی 4 kg، محتاط انداز میں 4 کلو جو ہے ایک صدقہ فطر یہ بنتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اگر آپ رقم کے اعتبار سے ادا کرنا چاہتے ہیں، دیکھیں مقدار میں علماء کرام کا اختلاف ہے، تو اب اختلاف سے بچنے کے لیے ایک محتاط رقم جو ہے اہل سنت کی طرف سے ایک چارٹ تیار کیا گیا ہے جو جاری کی گئی ہے پاکستان میں، اگر اس اعتبار سے آپ دے دیتے ہیں تو انشاءاللہ یقینی طور پر آپ کا صدقہ فطر ادا ہو جائے گا۔ وہ صدقہ فطر جو علماء اہل سنت کی طرف سے اس سال بیان کیا گیا ہے وہ یہ ہے، میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں۔ دیکھیں گندم یا اس کا آٹا 240 روپے ایک صدقہ فطر کی رقم بنتی ہے، یعنی اگر پیسوں کے اعتبار سے دینا چاہتے ہیں تو 240 روپے ایک صدقہ فطر اگر گندم کے اعتبار سے دینا چاہتے ہیں۔ اگر جو کے اعتبار سے دینا چاہتے ہیں، اللہ نے آپ کو استطاعت عطا فرمائی ہے، اللہ کی راہ میں زیادہ مال خرچ کرنا چاہیے، جتنا خرچ کریں گے اللہ اتنا عطا فرمائے گا۔ اگر جو کے اعتبار سے دینا چاہتے ہیں تو 700 ایک صدقہ فطر کی رقم بنتی ہے۔ اگر کھجور کے اعتبار سے دینا چاہتے ہیں تو 2400 روپے یہ ایک صدقہ فطر کی رقم بنتی ہے۔ اجوا کھجور کے اعتبار سے دینا چاہتے ہیں تو 19,000 روپے یہ ایک صدقہ فطر کی رقم بنتی ہے۔ کشمش کے اعتبار سے دینا چاہتے ہیں تو 6,000 روپے یہ ایک صدقہ فطر، یہ اچھی کوالٹی کی چیزیں یہاں پر بیان کی گئی ہیں، یہ ایک صدقہ فطر کی رقم بنتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب سوال یہ ہے کہ جو لوگ باہر کے ممالک رہتے ہیں، جو لوگ آؤٹ آف کنٹری رہتے ہیں، وہ صدقہ فطر کیسے ادا کرے؟ مثال کے طور پر جو پاکستانی آؤٹ آف کنٹری ہیں وہ صدقہ فطر کیسے ادا کریں گے؟ بہت سارے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ ہم پاکستان میں صدقہ فطر ادا کر سکتے ہیں، ہمارے رشتہ دار ہمارا صدقہ فطر ادا کر دیں تو ہمارا صدقہ فطر ادا ہو جائے گا، لیکن جس کنٹری آپ رہتے ہیں، جس سٹی میں آپ رہتے ہیں، اس اعتبار سے آپ صدقہ فطر یہاں پر ادا کریں گے۔ مثلا اگر آپ گندم کے اعتبار سے دینا چاہتے ہیں تو 2 کلو گندم کی جو قیمت جس کنٹری میں آپ رہتے ہیں، جس سٹی میں آپ رہتے ہیں، وہاں پر اس کی قیمت کتنی بنتی ہے، جتنی قیمت وہاں پر بنتی ہے وہ قیمت آپ پاکستان میں اگر کسی کو بھجوانا چاہیں بھیج سکتے ہیں۔ اگر کھجور کے اعتبار سے دینا چاہتے ہیں تو 4 کلو کھجور جس کنٹری جس سٹی میں آپ رہتے ہیں وہاں پر اس کی قیمت کتنی بنتی ہے، جتنی قیمت وہاں پر بنتی ہے وہ قیمت آپ پاکستان میں کسی کو بھجوانا چاہیں بھیج سکتے ہیں۔ کشمش اسی طرح 4 کلو کی قیمت جو وہاں پر بنتی ہے، کشمش کے اعتبار سے دینا چاہیں تو جو جس اعتبار سے آپ دینا چاہیں، گندم، کھجور، کشمش یا پھر جو، ان چیزوں کی وہاں پر کتنی قیمت بنتی ہے وہ قیمت آپ پاکستان میں اگر کسی کو بھجوانا چاہیں تو آپ بھیج سکتے ہیں، صدقہ فطر ادا ہو جائے گا۔ لیکن اگر کوئی پاکستان کے اعتبار سے ہی آپ کا یہیں سے صدقہ فطر یعنی 240 روپے جس طرح بن رہا ہے، اگر کوئی یہاں سے 240 روپے آپ کی صدقہ فطر کی طرف سے ادا کرے گا تو ادا نہیں ہوگا۔ جہاں آپ رہتے ہیں، جس سٹی جس کنٹری میں، وہاں پر ان کی کیا قیمت بنتی ہے وہ قیمت اگر آپ کسی کو پاکستان بھجوانا چاہتے ہیں تو بھیج سکتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں اور بہنوں، آج کی ویڈیو میں آپ نے جانا کہ صدقہ فطر کس طریقے سے آپ کو ادا کرنا ہے۔ اگر آپ دیش سے باہر رہتے ہیں تو وہاں پر کس طریقے سے آپ صدقہ فطر ادا کر سکتے ہیں، اور آپ وہاں سے پیسے کس طریقے سے اپنے دیش میں صدقہ فطر کے لیے بھیج سکتے ہیں۔ اور جو لوگ روزہ نہیں رکھتے ہیں، جو لوگ تراویح نہیں پڑھتے ہیں، تو ان کے بارے میں بھی آپ نے سن لیا کہ صدقہ فطر وہ کیسے ادا کریں گے۔ اور آپ نے یہ بھی جانا کہ کھجور، کشمش، گیہوں، جو اور ان پر صدقہ فطر کس طریقے سے ہمیں دینا ہے۔ تو یہ ویڈیو تمام لوگوں کے پاس ضرور شیئر کریں تاکہ لوگ صدقہ فطر کے بارے میں صحیح جانکاری پا سکیں، صحیح طریقے سے وہ سن سکیں۔ تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو دل سے لائک کریں، اور اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر کے ضرور رکھ لیجئے گا اسی طریقے کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ چلیے دوستوں، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔